बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का टॉपिक है कुरान मजीद, इस्लामी कानून का बुनियादी माखूज़, द प्राइमरी सोर्स ऑफ इस्लामिक लॉ। कुरान पाक सबसे पहले इसका जो तारुफ है वो ये है कि ये अल्लाह ताला का कलाम है जो उसने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतर पर नाजिल फरमाया वज़रिया अपने फरिश्तों के सरदार हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। और सबसे पहली वही जबल नूर में, यानी उस पहाड़ में जहाँ पर गारे हिरा है, उसका नाम जबल नूर है, और उस वहाँ पर गारे हिरा में पहली वही नाजिल हुई रमज़ान मुबारक में। और सबसे पहली सूरत कुरान पाक की जो नाजिल हुई वो सूरह अलक थी, जिसकी आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक, ये वाली आयत नाजिल हुई। और इसके बाद भी वक्तन फ़वक्तन अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ मौक़े पर वही नाजिल फरमाई। कुरान पाक मजमूई तौर पर तकरीबन 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ। उसमें से तकरीबन 13 साल मक्का के हैं और ऑलमोस्ट 10 साल मदीना में। कुरान पाक को मुकम्मल तौर पर 30 हिस्सों में तकसीम किया गया है। उनको हम 30 पारे कहते हैं या चैप्टर्स कहते हैं। इसमें 114 सूरतें हैं और इसमें 7 मंजिलें हैं, 540 रुकू हैं, 6666 आयात हैं और इसमें 14 सजदे हैं, जिनमें से सबसे पहला सजदा 9वें पारे में आता है और फिर ऑनवर्ड्स बाकी सारे सजदे इसमें आते हैं। जो 114 सूरतें हैं टोटल, उनमें से 86 सूरतें 86 मक्की सूरतें हैं, क्योंकि वो मक्का में नाजिल हुई मुकम्मल तौर पर, या वो मक्का में नाजिल होना शुरू हुई और उनमें से कुछ मदीना में भी कंप्लीट हुई। लेकिन असूल ये है कि जो सूरत जिस जगह पर नाजिल होना शुरू हुई थी उसको ओवरऑल उस लिहाज से उसको मक्की या मदनी कहा जाता है। 86 सूरतें मक्की हैं और 28 सूरतें मदनी हैं। अगर हम मक्की और मदनी सूरतों को देखें तो जो मक्की सूरतें हैं वो छोटी सूरतें हैं और उनका मौजू ज़्यादातर जो है वो अकायद हैं, अकीदा तौहीद है, अकीदा आखिरत है और जन्नत का तारुफ है, दोज़ख से खौफ दिलाया गया है। सो बेसिकली अकायद से रिलेटेड वो सारी सूरतें हैं। जबकि जो मदनी सूरतें हैं उनका ताल्लुक मसाइल और माशरत से हैं। अगर हम सीरत का मुताला करें तो हम देखते हैं कि जब मुसलमान मक्का में थे तो उनका सोशल स्टेटस डिफरेंट था। वो मगलूब थे, महकूम थे, गरीब थे, महदूद थे, अपनी तादाद में बहुत थोड़े थे। और उस वक्त चूँकि वो उनके आबाओ अजदाद मुशरिक थे, तो उन्होंने चूँकि वो नए नए इस्लाम में दाखिल हुए थे, तो उनके बुनियादी अकायद को रासिख करने के लिए अल्लाह ताला ने बार बार तौहीद का जिक्र फरमाया, आखिरत का जिक्र फरमाया, दोबारा जी उठने का जिक्र फरमाया और जन्नत का उनको इंसेंटिव दिया, उनको जहन्नुम का खौफ दिलाया। सो बेसिकली उस वक्त उनकी ज़रूरत ये थी। लेकिन जब मुसलमान मदीना में आए तो वो एक स्टेट होल्डर थे, उनके पास एक रियासत थी जिसके वो बाशिंदे थे, वो हुकूमत का हिस्सा थे, उन्होंने जंगें लड़ी। तो वहाँ पर जब हम मदनी सूरतों को देखते हैं तो उसमें आप देखेंगे कि जो ज़्यादातर सूरतें हैं वो सारी की सारी तकरीबन मसाइल और माशरत से रिलेटेड हैं। जंगी मामलात हूँ, वो घरेलू मामलात हूँ, वो जुराइम पर किस तरह से एक्ट किया जाए और किस तरह से डील किया जाए, जंग के दौरान लोगों को किस तरह से डील किया जाए और हकूक किस पर कितने हैं। सो ये जितनी भी मसाइल और माशरत से रिलेटेड चीज़ें थी वो सारी की सारी मदनी सूरतों में। मेन जो 5 मदनी सूरतें हैं वो सबसे ज़्यादा मसाइल और माशरत से रिलेटेड हैं। उनमें से शुरू में 4 इकट्ठी आती हैं, सूरह बकरा, सूरह आल इमरान, सूरत माइदा, सूरत निसा, और 5वीं सूरत तलाक वो बाद में आती है। तो ये 5 सूरतें हैं जो मेन माशरत और मसाइल से रिलेटेड हैं। इसके अलावा अगर हम देखें कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब में बिल्कुल शुरू में सूरत फातिहा के फ़ौरन बाद हम देखते हैं कि सूरत बकरा के बिल्कुल शुरू में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तकीन। बिलाशुबा ये किताब हिदायत है
ڈرنے والوں کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے جو بالکل شروع میں قرآن پاک کا تعارف کرایا ہے وہ یہ ہے کہ یہ سورس آف ہدایت ہے، یہ گائیڈنس ہے، یہ انسان کو بتاتی ہے کہ اس کو کیسے زندگی گزارنی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اس کتاب کے بارے میں اگر کسی کو شک ہو کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، تو آیت کا مفہوم یہ ہے تو وہ اس کے جیسی کوئی ایک آیت ہی بنا کے لے آئے. اسی طرح سے سورہ اسراء میں ایک چیز میں اسٹوڈنٹس آپ کو بتا دوں، سورہ اسراء اور سورہ بنی اسرائیل یہ ایک ہی سورت کا نام ہے. 15واں پارہ جہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے تو وہاں پر چونکہ یہ اس میں واقعہ معراج کا ذکر ہے تو وہاں پر اسراء کا لفظ ہے، تو اس بیس پر اس کو سورہ اسراء بھی کہتے ہیں اور سورہ بنی اسرائیل بھی کہتے ہیں، اس لیے آپ کنفیوز نہیں ہوئیے گا. سو آپ کہہ سکتے ہیں سورہ اسراء میں یا سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جنوں انس کے گروہ اگر آپس میں مل کر بھی قرآن کے مثل کوئی صورت بنا کے لانا چاہیں تو وہ ہرگز نہیں لا سکتے. تو اللہ تعالیٰ کا یہ چیلنج ہے تب کے انسانوں کے لیے بھی اور قیامت تک کے لیے بھی کہ اس کے جیسی کوئی صورت بنا کے لے آئیں. ہمیں شاید وقتی طور پہ اس طرح کی چیزیں اتنی ہمیں سمجھ نہ آ رہی ہوں کیونکہ ہم عربی زبان کو اس طرح سے نہیں سمجھتے، لیکن جو عربی زبان کے جو اہل عرب ہیں، جو اس زبان کا فہم رکھتے ہیں، جو بولتے ہیں، جن کی نسل در نسل زبان ہی یہ ہے، اور اس زمانے کے جو عرب تھے وہ زبان دانی میں اور شاعری میں اس قدر ماہر تھے کہ ان کو عبور حاصل تھا، اور وہ اپنے آپ کو بہت فخریہ یہ کہتے تھے کہ ہم عرب ہیں، اور باقی ساری دنیا کو وہ عجم کہتے تھے. عجم کا مطلب ہوتا ہے گونگا، جس کی کوئی زبان نہ ہو. اور 5 سال کا بچہ اگر شعر نہیں بولتا تھا تو وہ اس کے بارے میں تعجب کا اظہار کرتے تھے کہ یہ اس نے فی البدی شعر کیوں نہیں بولا. ایسی قوم جو زبان دانی میں ایسی ماہر تھی، اس کو قرآن پاک نے مبہوت کر دیا، حیران کر دیا، کیونکہ ان کو وہ حیران تھے کہ یہ کلام کسی انسان کا نہیں ہو سکتا. جیسے قرآن پاک میں سب سے چھوٹی سورت ہے سورہ کوثر، اس میں 3 آیات ہیں، اور سب سے بڑی سورت ہے سورہ بقرہ، اس میں 286 آیات ہیں. تو سورہ کوثر جب نازل ہوئی تو اس میں چونکہ 3 آیات ہیں، اگر ہم لٹریری پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو شعر میں یا تو 2 مصرے ہوتے ہیں اور قطع میں 4 مصرے ہوتے ہیں. تو چونکہ اس میں 3 مصرے ہیں تو ایک کہا جاتا ہے کہ کسی کوئی جو شاعر تھا، کسی نے مکہ میں یہ سنا، یہ مکی صورت ہے چونکہ، تو اس نے یہ 3 آیات جو تھی لکھی ہوئی، یہ کسی اپنے جو چھوٹے شاعر ہوتے تھے وہ بڑے شاعروں کے پاس اپنا کلام درست کرانے کے لیے لے کر جاتے تھے، پروف ریڈنگ کے لیے. تو ایسے ہی کوئی شخص لے کر گیا کسی اپنے بڑے شاعر کے پاس اور وہ سورہ کوثر لکھ کے لے گیا اور اس نے کہا کہ اس کی ذرا پروف ریڈنگ کر دیں. تو وہ 2-3 دن گزر گئے اور وہ جو ان کا استاد تھا، جو بھی تھا، اس نے کہا کہ خدا کی قسم یہ کلام کسی انسان کا نہیں ہو سکتا. یعنی اگر کوئی وہ انسانی کلام ہوتا تو وہ اس میں امینڈمنٹ کرتا، کوئی ایک شعر اور ایڈ کر دیتا، کوئی 4 اس کو قطع بنانے کی کوشش کرتا. لیکن ایسا نہیں ہوا کیونکہ عرب بھی جو تھے ان کی ساری وہ جو ادبی قابلیت تھی وہ اس کے سامنے بالکل ڈھیر ہو گئے. سو اس لیے قرآن پاک کو ایک معجزہ بھی کہا جاتا ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زندہ جب ایک معجزہ ہے، اور یہ قیامت تک کے لیے ہی معجزہ ہے. اس کے بعد ہم آتے ہیں ریولیشن پہ، وحی، نزول قرآن. ریولیشن، نزول قرآن. جو قرآن پاک کا نازل ہونا ہے، یہ پروسیس، اس کو ہم جو علماء ہیں وہ 2 ٹائپس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. اس کو مینیفیسٹ ریولیشن بھی کہتے ہیں، ایک ٹائپ ہے، اور دوسری کو انٹرنل ریولیشن کہتے ہیں. مینیفیسٹ ریولیشن وہی ہے جلی، اور انٹرنل ریولیشن وہی ہے خفی. جلی کا مطلب ہوتا ہے نمایاں، جو بہت عیاں ہو سکتا ہے. خفی کا مطلب ہوتا ہے چھپا ہوا. وہی ہے جلی، تو وہ اس کے نام سے پتہ چل رہا ہے وہ نزول قرآن جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ڈائریکٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر ہوا، یا سم ٹائمز جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں آتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو فرماتے تھے، ان کو قرآن سناتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ یاد ہو جاتا تھا. سم ٹائمز
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब के ज़रिए वही आती थी, समटाइम्स कोई हिंट मिलता था, कोई इशारा दिया जाता था, उससे हो जाता था। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ जो लोग लिखना पढ़ना जानते थे उनको उसको लिखने के लिए मुतय्यन फरमाया हुआ था, जिनको कातिबीन वही यानी सब्सक्राइबर्स ऑफ रेवलेशन कहा जाता है। तो वही ये चली तो एक साफ अयां था सब पर, और वो है कुरान पाक हमारे सामने। वही खफी का मतलब है कि वो गुफ्तगू या वो बातचीत जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकली हो। देखिए, जो कुरान पाक है वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ही निकला है और सहाबा तक पहुंचा। सहाबा के पास और कोई सोर्स नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से जो आयात निकली और उनको कुरान पाक का नाम दिया गया। लेकिन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गुफ्तगू फरमाई, कहीं बैठे हुए, उठते हुए, जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात फरमाई, जो लफ्ज़ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकला, वो अल्लाह ताला के हुक्म से निकला और अल्लाह ताला ने अपने नबी के दिल पर उसको इल्का किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात की। जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, ये वो कहते हैं जो अल्लाह इनकी तरफ वही करता है। तो वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आम गुफ्तगू है, वो भी बेसिकली वही खफी है। वो अल्लाह ताला के हुक्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात की, इसलिए उस वही खफी को हम हदीस भी कहते हैं, और वही जली को हम कुरान कहते हैं। होपफुली आपको ये डिफरेंस समझ में आया होगा। कुरान पाक को हम फुरकान भी कहते हैं कि हक और बातिल में फ़र्क करने वाली किताब। और इसका असल जो मतलब है वो है, इसके दो जो है ना वो अल्फाज में इसको हम कह सकते हैं। लिटरल मीनिंग अगर देखें कुरान पाक के, तो इसका मतलब है टू रीड, पढ़ना। और इसका एक और मतलब ये है कि एक है पढ़ना यानी वर्ब के तौर पे, एक है सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली, ऑब्जेक्ट भी है। सो ये दोनों मीनिंग्स कुरान पाक पर पूरी तरह से अप्लाई होते हैं कि इसका मतलब पढ़ना भी है कि हम पढ़ते हैं उसको, और सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाला भी कलाम यही है। सो ये दोनों मतलब इस पर पूरे आते हैं। होपफुली वी गॉट इट। एक बार एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह, मैं आपकी हर बात लिख लेता हूँ, तो बाज़ औक़ात आपको कोई आपको बात नागवार गुजरती है, आप गुस्से में भी आ जाते हैं, तो क्या उस वक्त जो आप बोलते हैं मैं वो भी लिखा करूँ? उनके ज़हन में आया कि शायद आम इंसानों की तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी टेम्पर शायद ऊपर नीचे हो जाता है, तो इसलिए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लिखो, हर बात लिखो जो मैं बोलूँ, इसलिए कि इस ज़बान से सिवाय हक़ के और कुछ नहीं निकलता। सो जो वही खफ़ी है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू है, वो बातचीत है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, एंड दिस इज ऑल्सो कॉल्ड हदीस। उसके बाद आता है कंपाइलेशन ऑफ होली कुरान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुख्तलिफ कातबीन वही थे, वो वही लिखा करते थे, और उस ज़माने में कागज़ तो होता नहीं था, तो बड़ी बड़ी हड्डियों पर और जो बड़े बड़े पत्थर होते थे स्लैब की शक्ल में, हमवार जिन पे आसानी से लिखा जा सकता था, उन पे लिखा जाता था, और खजूर के पत्तों पर लिखा जाता था। सो ये डिफरेंट चीज़ें इस तरह की यूज़ की जाती थी जिन पर वही को लिखा जाता था। सो लिखने का जो पूरा प्रोसेस है वो 23 सालों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में वो मुकम्मल हुआ। जैसे कि मैंने पहले बताया कि कुरान पाक की सबसे पहली आयत थी सूरह अलग की आयत, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, और जो जमहूर उलमा हैं उनके नज़दीक और हदीस में ये लिखा है कि कुरान पाक की जो आखिरी आयत नाजिल हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वो खुतबा हज्जतुल विदा के मौका पर नाजिल हुई, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो सूद है वो हराम है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपने चचा का जो सूद है वो सबसे पहले माफ़ करता हूँ लोगों को। तो उस वक्त एक आयत नाजिल हुई थी कुरान पाक की कि लोगों को जो लोगों का सूद है वो माफ़ कर दें। उस हदीस का सॉरी आयत का मफ़हूम ये था कि लोगों को जो ऑलरेडी लोग ले चुके हैं वो अल्लाह ने उनको माफ़ कर दिया है, और जो रहता है उसको अपना असल ले लें, और जो सूद है उसको छोड़ दें। तो इस सूद से रिलेटेड आयत थी जो वो आखिरी आयत थी जो नाजिल हुई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में मुख्तलिफ सहाबा के घरों में चूँकि मुख्तलिफ पार्ट्स रिटन फॉर्म में कुरान पाक के मौजूद थे, तो उन्होंने तमाम
जो कातबीन वही थे या जिस जिस के घर में कुरान पाक का कोई छोटा सा भी पोर्शन मौजूद था रिटन फॉर्म में, वो सब लेकर इकट्ठा किया और इस पर किसी को कोई इख्तलाफ नहीं था और हर एक की मुत्तफिक का ये कंसेंसस था कि पूरे का पूरा वो रिटन जो फॉर्म में कुरान पाक था वो सारे का सारा इकट्ठा कर लिया गया। और फिर उसके बाद हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर खिलाफत में बाकायदा इसको मुसहफ़ की शक्ल दी गई, एक किताब की शक्ल दी गई और फिर इसको जितनी भी इलाके थे मुसलमानों के उन वहाँ पर इसकी डिफरेंट कॉपीज़ करा के वहाँ पर भेजा गया। उस वक्त तक अभी इस पर कुरान पाक में पे अराब नहीं थे, क्योंकि अरबों की अपनी ज़बान थी। जैसे हम उर्दू पढ़ते हैं तो हमें ऊपर ज़ेर या ज़बर लगाने की ज़रूरत पेश नहीं आती, हम वैसे ही लफ्ज़ों को पढ़ लेते हैं। ऐसे ही अरब को जो लोग हैं उनको भी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम जब इस्लामी सल्तनत में इजाफा हुआ और इलाकों के लोग जिनकी ज़बान डिफरेंट थी, जो अरबी ज़बान नहीं जानते थे, उनके लिए थोड़ा प्रॉब्लम हुआ और ये हज्जाज बिन यूसुफ के दौर में कुरान पाक पर अराब लगाए गए हैं। सो ओवरऑल इस तरह से विद द पैसेज ऑफ टाइम कंपाइलेशन ऑफ कुरान पाक का जो मुकम्मल प्रोसेस है ये हुआ। अब हम आते हैं कुरान पाक की आयात पर। अल्लाह ताला ने सूरह आल इमरान में इरशाद फरमाया है कि इस किताब में 2 तरह की आयात हैं। कुछ आयात मुहक्कमात हैं जिनमें वाज़ेह अहकामात हैं और कुछ आयात मुतशाबिहात हैं जो मुश्तबा चीज़ों के बारे में हैं। जो कुरान पाक इतना वसी है कि उसकी मल्टी डायमेंशंस हैं जिनको हम डिस्कस करना चाहें तो एक बहुत लंबा टाइम चाहिए, लेकिन चूँकि हम कुरान पाक के जो लेजिस्लेटिव एस्पेक्ट है उसको डिस्कस कर रहे हैं कि कानून साजी में उसका जो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट रोल है, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर आयात को डिस्कस करेंगे। कुरान पाक की जो आयात हैं उनको मेनली जो यूरिस्ट्स हैं वो 2 तरह की टाइप्स में डिवाइड करते हैं। एक है फॉर्मुलेटिव वर्सेस और दूसरी है इंटरप्रिटेटिव। जो फॉर्मुलेटिव आयात हैं वो आयात हैं जो नया हुक्म लाती हैं, जो एक नया हुक्म, एक नई बात लोगों तक लाती हैं जो पहले लोगों में राइज नहीं थी। जबकि इंटरप्रिटेटिव उसके नाम से पता चल रहा है शारह, तशरीह करने वाली, जो पहले से मौजूद अहकामात को या तो मॉडिफाई करे, पहले से राइज चीज़ों को मॉडिफाई करे, उनमें थोड़ी बहुत चेंजेस लाए या उनको एंडोर्स करे एज इट इज़, कहे कि ठीक है इनको चलने दिया जाए। मैं इन दोनों की एग्जांपल्स आपको बताती हूँ। फॉर्मुलेटिव आयात की अगर हम बात करें नया कानून लाने की, तो इसकी बेशुमार हमें एग्जांपल्स नज़र आती हैं। जैसे कि इस्लाम से पहले अरबों में एक रवाज था कि अगर किसी बात पर गुस्सा आता या मियाँ बीवी में लड़ाई हो जाती और शौहर बीवी को ये कह देता कि आज के बाद तुम मेरी माँ जैसी हो मेरे लिए, तो ये उनमें हमेशा के लिए जुदाई डाल देती, यानी ये तलाक की तरह था और हमेशा हमेशा के लिए फिर उनका ताल्लुक ख़त्म हो जाता। और ये अरबों में बड़ा आम था। इसको ज़हार कहते हैं, ज़हार। कुरान पाक में पारा नंबर 28 में जहाँ से वो बिल्कुल स्टार्ट होता है, कद समी अल्लाह से स्टार्ट होता है, वहाँ सूरह मुजादला है, आपने देखा होगा मुजादला। ये आपके पास्ट पेपर्स में भी क्वेश्चन आया हुआ है, मुजादला लफ्ज़ का क्या मतलब है एमसीक्यूज में। मुजादला का मतलब होता है आर्ग्यू करना, बहस करना, झगड़ना वगैरह वगैरह। तो ये चूंकि मुजादला का लफ्ज़ उस सूरत में आया है तो उसकी सूरत का नाम ही सूरत मुजादला है। उसमें हुआ कुछ यूं कि एक सहाबियाँ हैं हज़रत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, वो काफ़ी बड़ी एज की थी। उनकी और उनके शौहर की, वो भी सहाबी थे, उनकी किसी बात पर तल्ख़ कलामी हो गई और उनके शौहर ने गुस्से में आके उनको ये जुमला कह दिया कि आज के बाद तुम मेरे लिए मेरी माँ जैसी हो, यानी इज़हार कर दिया। अब वो भी बूढ़े थे, बाद गुस्से में उन्होंने कह दिया, बाद में उनको ख्याल आया कि ये तो बहुत बड़ी गलती हो गई है। तो हज़रत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। ये सही बुखारी की रिवायत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि या रसूलल्लाह इस तरह मेरे शौहर ने मुझसे ज़हार कर दिया है और मेरे बच्चे छोटे हैं, अगर मैं उनको अपने शौहर के पास छोड़ूं तो वो काम करने के लिए चले जाया करेंगे और वो बच्चों की तरबियत कौन करेगा, और अगर उनको मैं अपने पास रखूं तो मैं उनकी तरबियत करूंगी लेकिन मैं उनको खिलाऊंगी कहाँ से, और मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ, मेरे साथ कोई और दूसरा शख्स निकाह भी नहीं करेगा, तो आप मेरे लिए कुछ करें।
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ اس پر تو کوئی اور حکم نہیں ہے، طلاق ہو چکی ہے، آپ لوگوں کی سپریشن ہو گئی ہے، مطلب یہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں تھے۔ حضرت خولہ رضی اللہ عنہ نے 2-3 بار جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا، یعنی تھوڑا آرگیو کیا، بحث کی، تو اس لیے وہ لفظ آیا مجادلہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمائی، اور انہوں نے جب دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید کوئی بات نہیں کی، تو وہ اپنا جو چادر تھی یا دوپٹہ تھا اس کو ایسے پھیلا کر آسمان کی طرف دیکھنے لگی، اور انہوں نے اونچی اونچی آواز سے رونا شروع کر دیا، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ یا اللہ تو دیکھ رہا ہے، میرا مسئلہ حل کر، مفہوم یہ ہے۔ تو اتنے میں وحی نازل ہونے لگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور جب وحی ختم ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خولہ تمہیں مبارک ہو، اللہ نے تمہارے حق میں فیصلہ کیا ہے، اور وہ پھر سورہ مجادلہ کی وہ آیات نازل ہوئیں کہ قد سمع اللہ سے جہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے کہ تحقیق اللہ نے سن لی اس عورت کی بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑا کر رہی تھی یا بحث کر رہی تھی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے وہاں پر ایک نیا قانون دیا کہ وہ لوگ جو اپنی بیویوں سے زہار کر بیٹھیں، ایک لغو جملہ کہہ دیں، ان آیات کا مفہوم یہ ہے، تو ان کو چاہیے کہ وہ توبہ کریں، اور جو جملہ انہوں نے غلط بولا ہے اس کا کفارہ یہ ہے کہ وہ جو 60 روزے رکھیں، یعنی بغیر بیچ میں سے ان کو مس کیے، کوئی اگر ایک بھی مس کریں گے تو دوبارہ سے گنتی سٹارٹ کرنا ہوگی، اور 60 روزے پورے رکھنا ہوں گے۔ اگر ان میں یہ 60 روزہ رکھنے کی طاقت نہیں ہے تو پھر ان کو 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہوگا 2 ٹائم کا، جس طرح کا کھانا وہ جس سٹینڈرڈ کا کھانا وہ خود کھاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کریں، بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ سو دس از دا بیسٹ ایگزامپل آف فارمولیٹو ورسز، کہ ایک عرب میں نسل در نسل صدیوں سے ایک طریقہ کار چلا آ رہا تھا جو کہ اینڈ ہوتا تھا سیپریشن آف کپل پہ، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا، اور اس کے لیے ایک درمیان کا راستہ نکالا جو کہ مسلمانوں کے لیے بہت خوشی کا باعث تھا، اور حضرت خولہ رضی اللہ عنہ کے اس واقعہ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے ایک خوبصورت فیصلہ کیا۔ دوسری طرف ہم آتے ہیں انٹرپریٹیو ورسز کی طرف۔ عرب میں بہت سے ایسے کام ہوتے تھے جو پہلے بھی ہوتے تھے، اور اسلام لانے کے بعد بھی صحابہ کنفیوزڈ تھے کہ ہم ان کو جاری رکھیں، کریں یا نہ کریں، جیسے کہ عرب طواف کیا کرتے تھے خانہ کعبہ کا، لیکن وہ برہنہ ہو کر کرتے تھے، تو اسلام نے اس میں موڈیفائی اس عمل کو کیا کہ آپ نے اپنی نارمل ڈریسنگ میں، اگر آپ عمرہ یا حج پہ ہیں تو پھر تو ظاہر ہے آپ حرام میں ہوں گے، اس کی ایک مخصوص کنڈیشنز ہیں، لیکن عام حالات میں اگر آپ طواف کر رہے ہیں تو آپ کو اپنے نارمل فل ڈریسنگ میں آپ کو طواف کرنا ہے۔ سو حکم عمل اس کو انڈورس کیا، لیکن تھوڑی سی موڈیفیکیشن کی کہ آپ اس میں برہنہ نہیں ہو سکتے۔ اور اس کے علاوہ عرب زمانہ جاہلیت میں بھی، اسلام سے پہلے بھی، صفا اور مروہ جو 2 پہاڑیاں ہیں ان کے درمیان سعی کیا کرتے تھے۔ صفا مروہ جو 2 پہاڑیاں ہیں ان کے درمیان 7 چکر لگانے کو سعی کہتے ہیں۔ سعی کرنا، سعی لفظ کا مطلب ہوتا ہے کوشش کرنا، ایفرٹ کرنا، اور یہ چونکہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام 7 بار ان دونوں پہاڑیوں کے درمیان چلی تھیں تو اللہ تعالیٰ نے اس کو سنت بنا دیا، تو یہ اسلام سے پہلے بھی لوگ کرتے تھے اور اس کو ثواب کی نیت سے کرتے تھے۔ تو بعد میں صحابہ کنفیوزڈ تھے کہ ہم یہ کریں یا نہ کریں، کیونکہ یہ تو مشرکین بھی کرتے ہیں، تو پھر تو ہمارا عمل ان کے جیسا ہو جائے گا، تو اس لیے سورۃ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، اور جو کوئی ان کی صحیح کرتا ہے اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے تسلی دی ہے کہ یہ ایک اچھا عمل جو پہلے سے ہو رہا تھا اس کو جاری رکھیں، اس پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ سو یہ پہلے سے موجود کچھ ایسے اعمال تھے جن کو دین نے انڈورس کیا، قرآن پاک نے اس میں کچھ میں موڈیفیکیشن کی اور کچھ کو ایز اٹ از انڈورس کیا، اور جو کچھ ہیں وہ بالکل نئے احکامات تھے جو کہ پہلے معاشرے میں رائج نہیں تھے، تو دین نے ان کو بالکل نئے سرے سے بنایا۔ بالکل اسی طرح سے فارمولیٹو آیات کی ایک اور بیسٹ ایگزامپل ہمیں ملتی ہے سورہ احزاب میں، اگر آپ پڑھیں تو حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لے پالک بیٹے تھے، اڈاپٹیڈ چائلڈ سے، ان کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زاد حضرت زینب بنت جہش کا نکاح ہوا تھا۔ حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سگی پھوپھی کی بیٹی تھیں، اور زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لے پالک بیٹے تھے، منہ بولے بیٹے تھے۔ ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1.25 لاکھ صحابہ میں سے ہی از دا ون اینڈ اونلی جن کا نام قرآن پاک میں آیا ہے، اور کسی صحابی کا نام قرآن پاک میں نہیں ہے سوائے حضرت زید بن حارث کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔
تو عرب میں یہ ایک رواج تھا، ان میں شروع سے ایک روایت چلی آ رہی تھی کہ جو ان کا اڈاپٹیڈ چائلڈ ہوتا تھا وہ اس کو بالکل اپنے ریئل بایولوجیکل چائلڈ کی طرح ٹریٹ کرتے تھے، اور جو پیٹرنٹی ہے، جو فادر نیم ہے، ولدیت ہے، وہ اس بندے کی لگائی جاتی تھی جس بندے نے اس کو اڈاپٹ کیا ہوتا تھا، اور پھر وہ وراثت میں بھی اسی طرح سے حصہ دار ہوتا تھا۔ تو اسلام نے اس قانون کو بالکل ختم کیا۔ دوسرا وہ یہ کرتے تھے کہ جو پالک بیٹے کی بیوی ہوتی تھی اس کو اگر وہ بیٹا فوت ہو جاتا تو اس کے بعد اس جو بیوہ ہوتی اس کو بالکل اپنی ریئل بہو کے طور پہ ٹریٹ کرتے، اور چونکہ حقیقی سسر اور جو بہو ہے ان کا وہ محرم ہے دوسرے کے لیے، ان کا کبھی بھی نکاح نہیں ہو سکتا، تو وہ بالکل ایسے ہی کرتے تھے۔ تو اسلام نے اس کو بالکل ختم کیا کہ جب حضرت زینب بنت جہش اور زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کا نکاح ہوا تو ان کی آپس میں بن نہیں پائی، اور کچھ عرصے بعد ہی ان کی ڈیورس ہو گئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اب آپ اپنے لپالک بیٹے کی متعلقہ سے شادی کریں، تاکہ یہ معاشرے سے یہ والا جو روایت ہے یہ ختم ہو جائے کہ وہ لپالک بیٹے کی جو متعلقہ یا بیوہ تھی اس کو بھی وہ حقیقی بہو کے طور پہ ٹریٹ کرتے تھے۔ تو دین نے اس کو چونکہ ختم کرنا تھا تو اس کو یہ پورا جو واقعہ ہے اس کی ڈفرینٹ ڈائمینشنز ہیں، یہ بہت ہی خوبصورت قصہ ان کا بیان کیا گیا ہے سورہ احزاب میں۔ آپ اگر پڑھیں گے تو آپ کو بہت اچھا اس میں سمجھ بھی آئے گا۔ تو یہ ایک بالکل نئی بات تھی جو قرآن پاک نے متعارف کرائی اس معاشرے میں جہاں پر نسل در نسل بالکل ڈفرینٹ وے میں چیزوں کو کیا جا رہا تھا۔ ہوپ فلی یو گاٹ اٹ۔